बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ाइफ का इंसाइक्लोपीडिया एक और नई ख़ास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन और सामीन, आज की इस वीडियो में माह ज़ुल्हिज्जा में हर रात का एक नहायत ही ख़ास वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आपने ये वजीफ़ा माह ज़ुल्हिज्जा की पहली 10 रातों में करना है। नहायत ही मुजर्रब और ख़ास वजीफ़ा है। हर जायज़ हाजत के पूरा होने के लिए एक अनमोल अमल है। तो आपने ये अमल कैसे और किस तरह से करना है ये बताने से पहले तमाम अहबाब से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे ही कुरानी और नबवी वज़ाइफ से मुस्तफ़ीद होने के लिए बेल के आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी तमाम जायज़ हाजात गैब से पूरी हों और तमाम मुश्किलात आसानियों में बदल जाएं और जुमला हाजात और मकासद में कामयाबी मिले और आपके घर में रिज़्क बारिश की तरह आने लगे, तो आपने ये वजीफ़ा माह ज़ुल्हिज्जा की पहली 10 रातों में नमाज इशा अदा करने के बाद कर लेना है। बिस्मिल्लाह शरीफ का ये वजीफ़ा है। बिस्मिल्लाह शरीफ की हर नेक काम से कब्ल पढ़ने की बहुत अहमियत और बरक़ात हैं। ये अल्लाह की आखिरी किताब कुरान करीम का जौहर है। जब किसी के दिल में उतर जाती है तो घर कर लेती है, फिर इसमें किसी और शय की गुंजाइश नहीं रहती। एक हदीस मुबारका में अल्लाह के महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि ए अबू हुरैरा, जब तुम वज़ू करने लगो तो बिस्मिल्लाह कह लिया करो, क्योंकि निगहबान फरिश्ते जब तक तुम फारिग ना होगे बराबर नेकियां लिखते रहेंगे, यहाँ तक कि तुम वज़ू मुकम्मल कर चुको। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जब नाजिल हुई तो मशरक से मगरब तक बादल छा गए, हवाएं ठहर गईं, जानवर कान लगाकर सुनने के लिए मुस्तैद हो गए। और एक हदीस मुबारका में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि हर वो अच्छा काम जो बिस्मिल्लाह से शुरू ना किया जाए वो बेबरकत होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स इस कागज़ को जिस पर बिस्मिल्लाह लिखी हो अगर पढ़ा देखे और अल्लाह के नाम की अजमत के ख्याल से उठाए तो अल्लाह इसको सदीकों में लिखता है, तो इसके वालिदैन से अजाब कम कर देता है, गर्चा वो हद से बढ़ने वालों में से ही क्यों ना हो। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगा तो अल्लाह इसके हर हरफ के बदले 4000 नेकियों का सवाब लिखेगा और 4000 खताओं को मुआफ़ फरमाएगा और 4000 दर्जे बुलंद फरमाएगा। जबकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के कुल 19 हरूफ हैं, यानी एक मर्तबा इसको पढ़ने से आपको हजारों नेकियां मिलेंगी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स ने बिस्मिल्लाह को बड़ी उम्दगी और खूबी से पढ़ा तो इसकी बख्शिश हो गई। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की ताज़ीम के लिए उम्दा शक्ल में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तहरीर करेगा अल्लाह पाक उसे बख्श देगा। एक गुनाहगार को मरने के बाद किसी ने ख्वाब में देखा, पूछा अल्लाह ने तेरे साथ क्या मामला किया? इसने जवाब में कहा कि एक दिन मैं मदरसे की तरफ से गुजरा, पढ़ने वाले ने बिस्मिल्लाह पढ़ी, इसे सुनकर मेरे दिल में अल्लाह के नाम की शीरीनी ने असर किया और इसी वक्त मैंने सुना कि कोई कहने वाला कह रहा है कि हम दो चीज़ों को जमा ना करेंगे, अल्लाह के नाम की लज्जत और मौत की तरक्की। फिर मरने के बाद पता चला कि अल्लाह ने मुझे बख्श दिया। अल्लाह पाक ने बाज़ अंबिया कराम पर सहाइफ और कुतुब नाजिल फरमाई जिनकी तादाद 104 है और कुरान मजीद ताजदार मदीना हज़रत सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ और इन तमाम किताबों और जुमला सहाइफ का मजमून सूरह फातिहा में मौजूद है और सूरह फातिहा का सारा मजमून बिस्मिल्लाह शरीफ में मौजूद है और बिस्मिल्लाह शरीफ का सारा मजमून बिस्मिल्लाह के हर्फ बे में मौजूद है।
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھتا ہے، اللہ اس کے نامہ اعمال میں 10,000 نیکیاں لکھتا ہے، اس کی 10,000 برائیاں مٹاتا ہے اور اس کے 10,000 درجے بلند کرتا ہے۔ ایک دفعہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ مجوسیوں نے عرض کیا کہ آپ ہمیں کوئی ایسی نشانی بتائیں کہ جس سے ہم پر اسلام کی حقانیت واضح ہو۔ چنانچہ آپ نے زہر قاتل منگوایا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اسے کھا لیا۔ بسم اللہ کی برکت سے اس زہر قاتل نے آپ پر کوئی اثر نہ کیا۔ یہ منظر دیکھ کر مجوسی بے ساختہ پکار اٹھے، دین اسلام حق ہے۔ جہنم کے 19 طبقات ہیں اور بسم اللہ کے 19 حروف ہیں۔ جو شخص ایک بار بسم اللہ پڑھ لے گا وہ ان سب طبقات جہنم سے نجات پائے گا۔ ایک اعرابی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں بڑا گنہگار ہوں، آپ میرے لیے بخشش کی دعا فرمائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم بسم اللہ پڑھا کرو تو وہ ارحم الراحمین تیرے گناہوں کو بخش دے گا۔ وہ اعرابی متعجب ہو کر کہنے لگا، بس اتنا ہی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان مرد یا عورت سچے دل سے اور یقین کے ساتھ بسم اللہ پڑھا کرے تو اللہ عز و جل اپنے فضل و کرم سے اس بندے کو دوزخ کے عذاب سے نجات دے گا انشاءاللہ۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، اسی آیت مبارکہ کا یہ وظیفہ ہے جو آپ نے ماہ ذوالحجہ کے پہلے 10 دنوں میں ہر روز نماز عشاء ادا کرنے کے بعد کرنا ہے، اپنی جائز حاجتوں کے پورا ہونے کے لیے اور ہر قسم کے مسائل کے حل کے لیے، مشکلات سے نجات کے لیے اور گھر میں کاروبار میں خیر و برکت کے لیے، بے حساب مال و دولت کے لیے، ذاتی گھر گاڑی کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ نہایت ہی مجرب اور آسان سا عمل ہے۔ عمل کا طریقہ بھی بہت ہی آسان ہے۔ آپ نے یہ عمل اس طرح سے کرنا ہے کہ جب آپ نماز عشاء ادا کر لیں تو آپ نے وہیں جائے نماز پر قبلہ رو بیٹھے رہنا ہے اور آپ نے کسی سے کوئی بات چیت نہیں کرنی۔ بنا کسی سے کوئی بات چیت کیے آپ نے اپنا سارا دھیان اس عمل پر رکھنا ہے اور آپ کی جو حاجت ہے اس کا تصور آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور اول آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی کو پڑھ لینا ہے جو نماز میں پڑھا جانے والا درود پاک ہے۔ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینے کے بعد آپ نے 786 مرتبہ کلمہ طیبہ کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ جب آپ 786 مرتبہ ورد کر لیں اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھ کر اللہ پاک سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کی جو بھی جائز حاجات ہیں، جو بھی مقاصد ہیں، اللہ پاک اس عمل کی برکت سے ضرور پوری فرما دیں گے۔ جب آدمی اللہ پاک کے سامنے مانگنے کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو اسے ہاتھوں کو خالی اور ناکام واپس کرتے ہوئے حیا آتی ہے، اس لیے ضرور عطا کرنے کا فیصلہ فرماتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندہ جب تک گناہ اور قطع رحمی کی دعا نہ کرے اس کی دعائیں قبول ہوتی رہتی ہیں، بشرطیہ کہ وہ جلد بازی نہ کرے۔ پوچھا گیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلد بازی کا مطلب کیا ہے؟ ارشاد فرمایا، بندہ کہتا ہے کہ میں نے دعا کی پھر دعا کی لیکن مجھے تو قبول ہوتی نظر نہیں آتی، پھر اکتا کر دعا کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے۔ تو پیاری بہنوں اور بھائیوں، آپ نے یقین کامل کے ساتھ دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک میری اس حاجت کو ضرور پورا فرمائیں گے، تو انشاءاللہ آپ کی دعائیں بارگاہ الہی میں ضرور قبول ہوں گی۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس کے ذریعے کرنا نہ بھولیے گا۔ اور اگر آپ احباب یہ مجرب وظیفہ کرنا چاہ رہے ہوں تو ہماری اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں اپنا نام ضرور تحریر کیجیے گا۔ آپ کمنٹ باکس میں اپنا نام تحریر کرتے ہیں تو ہم اپنے علماء کرام سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ آپ کے مسائل کے حل کے لیے اور عمل میں کامیابی کے لیے خصوصی طور پر آپ کا نام لے کر آپ کے لیے دعا کریں۔ پھر حاضر ہوں گے ایک اور نئی خاص ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔